बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अल्फ़ी मर्रतिन। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अली सरोवर है और मेरा ये यूट्यूब ऑफिशियल चैनल है। इससे मैं आपसे मुखातिब हूँ, मेरे प्यारे बहन भाइयों और बच्चों। आज मैं आपको एक बड़ी सबक आमोज़ वाक़या बयान करूँगा। ये एक थे मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह, वक्त के बड़े वली थे। और ये बादशाह ज़फ़र जो मुग़लिया बादशाह थे उनके पोते थे। तो ऐसा हुआ कि उस ज़माने में वलीउल्लाह साहब वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ये भी बड़े आला पाए के वली थे, बल्कि वलियों के सरदार थे। और उनको अल्लाह ताला ने इतनी यानी कश्फ और इसके बारे में इतनी उनका दर्जा था कि वो फरमाते थे कि मैं हथेली पे दुनिया को देखता हूँ एक दाने की तरह, और सब मुझे अल्लाह ताला ने मेरे पे कश्फ से ये मुझे अता किया है। वो फरमाने लगे कि मैंने अपने ज़माने में उस वक़्त के जो ये मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह थे, ये उस ज़माने के बुज़ुर्गों में बड़ा आला मुकाम था, इनका वली थे। तो उन्होंने ये कहा कि ये जो है ना, ये चाहें तो मज़ीद इनका ये हो सकता है, लेकिन इसके लिए ये है कि अल्लाह ताला इनको जो है ना फरमा रहे हैं कि ये जो है ना एक औरत है फलां महल्ले में रहती है, उससे ये शादी कर दें। तो ये जो है ना मज़ीद इनको अल्लाह ताला अता फरमाएगा। तो चनाचे जाने जाना जो है ये मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह ने पैगाम भेजा उस औरत को अपने मुरीदों के ज़रिए। तो जब वो वहाँ पे गए तो उन्होंने महल्ले में पता किया तो मालूम हुआ कि वो तो बड़ी बदज़बान औरत है और बड़ी बदतमीज़ है। तो वो वापस आके उन्होंने कहा कि साहब आप तो इतने नेक और पासा है और अल्लाह ताला ने आपको इतना बड़ा दर्जा अता फरमाया, आप वली हैं, तो आप क्यों ऐसी औरत से शादी करेंगे जो कि इतनी बदज़बान है। उन्होंने कहा कि तुम्हें क्या खबर कि मुझे अल्लाह ताला ने सब कुछ मेरे पे ये राज फाश किया है और मुझे बताया है कि तुम अगर इस औरत से शादी करोगे तो तुम्हारे दर्जे में मज़ीद बुलंद कर दूँगा। चुनांचे उन्होंने पैगाम भेजा तो वो औरत मान गई और तैयार हो गई शादी के लिए। चुनांचे उनका निकाह हुआ और वो औरत घर में आ गई। लेकिन जब वो माशाल्लाह उनसे गए तो उनके पास गए तो उसने बड़े बुरे तरीके से इनको बदतमीज़ी की और इनसे कहा कि बुढ़े इतनी तेरी उम्र हो गई है और तू अभी जो है ना बाहर नहीं आया, कहाँ का तू वली है। लोग कहते हैं वली में तो तुम्हें नहीं मानती कि तुम ऐसे काम करते हो, ये तुम्हारी कोई उम्र है कि तुम इस तरह की का मसला तुमने किया। खैर वो चूँकि उनको हुक्म था अल्लाह का तो वो खामोशी से सुनते रहे, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। इस तरह से वक्त गुजरता गया। तो अब वो मुरीद भी बड़े हैरान थे कि हज़रत ने ये क्या काम किया है। एक दिन ऐसा हुआ कि एक उनका मुरीद पठान था और वो उससे कहा कि भाई जाओ और मेरे घर से एक गिलास पानी ले आओ। वो मुरीद जब घर में पहुंचा तो उसने दरवाज़ा खटखटाया। जब औरत आई तो उसने कहा क्या बात है। कहने लगे कि वो हज़रत साहब जो है पानी मांग रहे। तो उस औरत ने बड़ी बदतमीज़ी की, उसने कहा तुम यहाँ से दूर हो जाओ, और वो भी जो है ना ऐसे ही खामखा का वली बना हुआ है, हटिया है, कुछ भी नहीं है, चले जाओ यहाँ से। चुनांचे वो काफ़ी देर हुई तो मुरीद गया, एक और मुरीद भेजा तो उस मुरीद ने जाकर देखा कि वो तो बड़ा बेचारा पठान, बड़ा दिल उसका जख्मी हो गया। उसने कहा यार देखो इतनी बदतमीज़ औरत है। तो खैर वो वापस आया तो उसने कहा
کہ صاحب میں تو بہت حیران ہوں کہ آپ نے ایسی بدزبان عورت سے شادی کی، اگر یہ میری عورت ہوتی تو میں تو اسے قتل کر دیتا، لیکن وہ تو اللہ کے ولی تھے، جانے جانا جو تھے اللہ کے بہت بڑے ولی تھے، تو انہوں نے کہا کہ تمہیں کیا خبر ہے، مجھے تو یہ جو میں نے شادی کیا ہے اللہ کے حکم سے کی ہے، اس میں میری کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ خیر وہ بہرحال بات آئی گئی ہوگی، کافی دنوں کے بعد مرزا مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ مغرب کی نماز پڑھی انہوں نے اور واپس آئے، تو ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ یار میں آج ایک اس کو اپنا ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو مجھے طاقت عطا کی اللہ نے، تو ان کو میں جو ہے نا آج ایک دکھاتا ہوں، اپنا مظاہر اللہ کے مظاہر دکھاتا ہوں۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ اللہ کے حکم سے پرواز کی اور سیند کے 3-4 چکر لگائے انہوں نے ہوا میں، اور اس کے بعد آ کے سیند کے باہر اتر گئے۔ تو اترنے کے بعد وہ جو ہے گھر میں گئے، تو انہوں نے کہا کہ اس عورت سے کہا کہ بھائی تم نے دیکھا کہ آج کیا دیکھا؟ تو وہ کہنے لگی کہ ہاں یار میں نے ایک اللہ کا ولی دیکھا جو کہ بہت بڑا یعنی اللہ کا ولی ہے، اور وہ جو ہے نا ہوا میں اس نے اتنی قدرت اللہ نے اس کو دی کہ وہ ہوا میں جو ہے نا اڑ رہا ہے۔ تو وہ کہنے لگے کہ وہ تو میں ہی تھا، کہنے لگے اچھا اسی لیے کہ میں نے دیکھا وہ ٹیڑھا ٹیڑھا اڑ رہا تھا تو اس کا مطلب تم ہی تھے۔ کہہ لگے کہاں کے تم ولی ہو، تم کھڑی ہو پکے باہر۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ جا رہا تھا تو میرے پیچھے جو ہے نا لاکھوں مریدین آ رہے تھے، تو میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ مظہر یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا تمہیں اتنی طاقت دی ہے، دیکھو کتنے لوگ تمہارے پیچھے ہیں، تم تو بڑی چیز ہو۔ لیکن اسی وقت پھر مجھے خیال آیا کہ تمہاری بیوی تو تمہیں کہتی ہے کہ تم فراڈی ہو، جھوٹے ہو۔ تو پھر وہ جو ہے نا بڑے پشمردہ ہوئے اور کہنے لگے کہ نہیں یہ اللہ کی شان ہے، کوئی بات نہیں۔ تو اسی طرح سے یہ جو مسئلہ ہے بتاتے ہیں جو بڑے بزرگ ہیں کہ بھائی تین جو ہے نا لوگ ایسے ہیں جو کہ جن کے پاس کسی کی قدر نہیں ہوتی۔ پہلے نمبر پہ تو جو ہے بندے کی بیوی ہوتی ہے، وہ اس کو جو ہے نا کوئی اس کے نظر میں اس کی عزت نہیں ہوتی، چاہے وہ کتنا ہی بڑا آدمی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ جو ہے نا بے تکلف دوست، جو کہ یعنی بے تکلف ہے، اس کو کوئی کسی قسم کا لحاظ نہیں ہوتا، تو وہ بھی جو ہے نا کسی کو نہیں مانتا ہے، اور یہ کہتا ہے چھوڑو یار رہنے دو، یہ میں نہیں مانتا کہ تم اتنے بڑے آدمی ہو۔ اور تیسرے نمبر پہ خاتم خاص جو ہوتا ہے، جو ہر وقت رازدار ہوتا ہے، ہر وقت ساتھ رہتا ہے سائے کی طرح، تو وہ بھی جو ہے نا اس کے دل میں بھی عزت نہیں ہوتی، وہ یہ کہتا ہے کہ یار ایسے ہی ہے، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بہرحال یہ میں نے جو آپ کو واقعہ سنایا، یہ صرف میں اس لیے نہیں کرتا کہ یہ کروں، میں تو آپ کو آگاہی دیتا ہوں اور معلومات فراہم کرتا ہوں تاکہ آپ جو ہے نا خود ہی اندازہ لگائیں اور اپنی اصلاح کریں اور دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم کو نیک راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔